नाज़रीन, अमेरिका को एक बहुत बड़ा झटका लगा है मशरिक़ वस्ता में, खासकर ट्रंप के लिए बड़ी परेशानी का बाइस बन गया है। आयतुल्लाह खामनाई के करीबी नूरुल मालिकी इराक के नए वज़ीर आज़म बनने के करीब पहुंच चुके हैं। मैं हूं इरफान रैना और आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। मशरिक़ वस्ता में ईरान को घेरने की अमरीकी जो हिकमत अमली थी उसको उस वक्त इतना बड़ा झटका लगा है जब इराक में शिया सियासी इत्तेहाद ने साबिक वज़ीर आज़म नूरुल मालिकी के नाम को एक बार फिर वज़ारत उज़्मा के लिए बाज़ाब्ता तौर पर आगे बढ़ा दिया है। नूरुल मालिकी को ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का करीबी इत्तेहादी समझा जाता है और पार्लिमानी अक्सरियत के पेश नज़र इम्कान मजबूत हो चुका है कि वो निस्बतन आसानी के साथ इराक के नए वज़ीर आज़म मुंतखब हो सकते हैं। इस पेशरफ्त के बाद वाशिंगटन में तशवीश की लहर दौड़ गई है और अमरीकी पॉलिसी साज हल्के हैं इससे अपने इलाकाई मफाद के लिए एक वाज़ेह चैलेंज करार दे रहे हैं, क्योंकि अमरीका की बेसिस हैं वहाँ पर, तो इसे अगर इराक में फिर से रद्दोबदल होती है और वज़ीर आज़म मालिकी बन जाते हैं तो अमरीका का जितना भी कराया है वो बिल्कुल उस पर पानी फिर जाएगा। ईरानी सरकारी खबर रसां अदारे के मुताबिक इराक तकरीबन तमाम शिया अक्सरती जमातें नूरुल मालिकी के नाम पर मुत्तफिक हो चुकी हैं। ये इत्तफाक राय ऐसे वक्त में सामने आया है जब अमरीकी खित्ते में ईरान असर व रसूख को महदूद करने की भरपूर कोशिश कर रहा है। नूरुल मालिकी इससे कबल 2006 और 2014 तक इराक के वज़ीर आज़म रह चुके हैं और उनका जो दौरे हुकूमत न सिर्फ सियासी तौर पर मुतनाज़ा रहा है बल्कि इराक के दाखिली इस्लामती फ़िरका वाराना सियासत और इलाकाई ताल्लुकात पर भी गहरे और देर पा असरात मरतब हुए थे। इनके दौरे इक़्तिदार में एक दहाई बाद उनके मुमकिना वापसी के बाद ईरान की जो पोजीशन है वो मज़ीद मजबूत होने के तनाज़ुर को उस बात देखा जा रहा है कि इराक में अगर नूरुल मालिकी की जो वजारत है वो दोबारा से आती है फिर से, क्योंकि अमेरिका ने इससे पहले नूरुल मालिकी की जाने के बाद बड़ी जश्न मनाया था कि नूरुल मालिकी चले गए और अब वो खित्ते में अपनी मजबूती दिखा सकते हैं, उन पैर जमा सकते हैं। नूरुल मालिकी की जो सियासी ज़िंदगी है उसको खास तवील और नशीब व फराज से भरपूर रही है। ये 75 साला नूरुल मालिकी जो है इनकी पैदाइश जो है ये इराक के सूबे अल हिंदिया में हुई है 1980 की दहाई के अवाइल में, जब इराक में शिया मज़ामती तहरीकें और जोर पकड़ रही थी और सद्दाम हुसैन की हुकूमत इनके खिलाफ सख्त क्रैकडाउन कर रही थी, तो नूरुल मालिकी भी इन तहरीकों का हिस्सा बने। सद्दाम हुकूमत ने दबाव के बायस इन्हें मुल्क छोड़ना पड़ा और वो तकरीबन 24 बरस तक जिलावतनी की ज़िंदगी गुजारते रहे। इस जिलावतनी के दौरान उन्होंने ईरान में पनाह ली, जहाँ न सिर्फ उनके सियासी रवाबित मजबूत हुए बल्कि ईरानी क़यादत बिलखसूस सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई के साथ उनकी जो कुर्बतें थी वो बढ़ी और करीबी ताल्लुकात भी कायम हुए। अमेरिका में 2003 में इराक पर हमले के बाद जो अमेरिका ने हमला किया था 2003 में इराक पर, उसके बाद सद्दाम हुसैन का इक़्तिदार ख़त्म हुआ तो नूरुल मालिकी की वतन वापसी जो लौटते बदलते सियासी हालात में उन्होंने तेज़ी से खुद को मुनज़्ज़म किया और शिया सियासी सफ़ों में एक अहम मुकाम हासिल कर लिया। बिलाखिर 2006 में वो इराक के वज़ीर आज़म मुंतखब हुए। ताम उनके दौरे हुकूमत में फ़िरका वाराना कशीदगी, बदउनवानी के इल्ज़ामात और सिक्योरिटी की बिगड़ती सूरत हाल ने उनकी हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया था। 2014 में दाइश के खतरे ने इराक को हिला कर रख दिया था। नूरुल मालिकी की वज़ारत उज़्मा छोड़नी पड़ी इसी वजह से, क्योंकि उस वक्त हालात जो है वो काफ़ी बदस्तूर बदल रहे थे और काफ़ी बिगड़ चुके थे। इस वक्त अमेरिका ने उनकी रुखसती में अहम किरदार भी अदा किया था और वाशिंगटन खुलकर इनकी क़यादत से नाला नज़र आ रहा था। अब एक बार फिर नूरुल मालिकी की जो वापसी का इम्कान बढ़ गया है और अमेरिका की तशवीश में इजाफा कर दिया है। वाशिंगटन को खदशा है कि उनकी हुकूमत इराक को मज़ीद ईरान के करीब ले जाएगी और अमेरिका का असर व रसूख महदूद कर देगी। इस तनाज़ुर में अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने इराक के मौजूदा वज़ीर आज़म मोहम्मद शिया अल सुदानी से टेलीफोन पर रब्ता किया और अमेरिकी जो महकमा ख़ारजा के मुताबिक रूबियो ने इस फैसले को नहायत ही गलत करार देते हुए कहा कि ईरान के ज़ेर असर हुकूमत इराक के कौमी मफादात को तरजीह नहीं दे सकती। उन्होंने खबरदार किया कि ऐसी हुकूमत ना तो इराक को इलाकाई तनाज़े से दूर रख सकेगी और ना ही अमेरिका और इराक के दरमियान बाहमी जो मफादात हैं या फ़ायदे हैं उन पर मबनी शराकत दारी को आगे बढ़ा पाएगी।
یہ ایک انہوں نے بڑا جو ہے اس وقت گیم ہو گیا ہے، مان کے چلو اس وقت ایک بڑا پانسا پھینک دیا ہے جو وہاں کی تنظیم ہے، انہوں نے جو نور المالکی کا نام آگے کر دیا ہے، تو اس میں اب امریکا کے اندر کافی تشویش پیدا ہو گئی ہے۔ اچھا، ماہرین کے مطابق نور المالکی کی واپسی امریکا کے لیے کئی حوالوں سے تشویش کا باعث بنی ہوئی تھی، اور یہ باعث بن سکتی ہے آگے بھی۔ عراق اور ایران کے درمیان تقریباً 1500 کلومیٹر طویل سرحد موجود ہے، جس کے باعث ایران کو ایک مضبوط اور محفوظ بفر زون میسر آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ عراق میں پہلے ہی جو ایرانی نواز جو ملیشیا ہے اس کی موجودگی کی ایک حقیقت بھی ہے کہ کافی ملیشیا جو ہے ایران کی وہ عراق میں موجود ہے، چھوٹے چھوٹے دڑوں میں ہی، لیکن وہ متحد ہیں، اور نور المالکی کی حکومت میں ان گروہوں کو مزید سیاسی اور ادارہ جاتی حمایت ملنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ان کو ایک حمایت ملے گی اور یہ مضبوطی سے کھڑے ہو جائیں گے۔ ایران کے خلاف کسی ممکنہ فوجی کارروائی کی صورت میں بھی عراق کی جو جغرافیائی اہمیت ہے غیر معمولی ہو جاتی ہے، کیونکہ سعودی عرب پہلے ہی اپنے فضائی حدود کے استعمال سے انکار کر چکا ہے۔ ایسے میں اگر عراق کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے، ایران جو ہے عراق اور ایران دونوں مل کر ساتھ میں کھڑے ہو جاتے، تو یہ تہران کے لیے ایک بڑی سفارتی اور یہ جو تجارتی کامیابی تصور کی جائے گی، کیونکہ یہ اس کی وجہ سے جو ہے کہ دونوں ممالک کے بیچ میں بفر زون پیدا ہو جائے گا، دونوں کی تنظیمیں جو ہیں چھوٹے چھوٹے گروہ وہ مضبوطی سے کھڑے ہو جائیں گے، تو امریکہ کی بیسز کو بھی خطرہ ہو جائے گا، انہیں نکلنا وہاں سے پڑے گا ہی، کیونکہ اگر امریکہ کوئی بھی ایران کو دھمکی دیتا ہے آئندہ یا جنگ کے لیے آتا ہے تو اسے کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ آلریڈی جو راڈار پہ ہیں اس وقت وہ امریکہ کی تمام بیسز ہیں۔ مجموعی طور پر نور المالکی کی ممکنہ واپسی نہ صرف عراق کی داخلی سیاست کو ایک نئے موڑ پر لے جا سکتی ہے، بلکہ پورے مشرق وسطیٰ میں طاقت کے توازن کو بھی متاثر کر سکتی ہے۔ یہ پیش رفت اس بات کا واضح اشارہ ہے کہ خطے میں ایران امریکہ کے درمیان اثر و رسوخ کی کشمکش مزید جو ہے وہ شدت اختیار کر رہی ہے، اور آنے والے مہینے مشرق وسطیٰ کی سیاست کے لیے نہایت ہی اہم اور فیصلہ کن ثابت ہو سکتے ہیں، کیونکہ امریکہ لگاتار جو ہے وہ اپنی فوجی عسکری طاقت جو ہے وہ سمندروں میں بھی بڑھا رہا ہے۔ دوسرا جو یہ بندرگاہیں ہیں آبنائے ہرمز، وہاں پر ایران نے کہا کہ جنگ تو یہیں ہوگی، اب اسی راستے سے ہوگی۔ یمن بھی خاموشی سے تیاری کر رہا ہے، وہ بھی راستہ بلاکیڈ کر دے گا اگر، تو امریکہ کے لیے کتنی مشکلات ہوگی۔ اور نیٹو کو لگاتار امریکہ دھمکیاں دے رہا ہے، کینیڈا کو دھمکی دے دی، گرین لینڈ کو دھمکی دے دی، تو یہاں یہ بات صاف واضح طور پہ ظاہر ہو جاتی ہے کہ امریکہ کہیں نہ کہیں بوکھلاہٹ کا شکار ہے، اور خاص طور پر ٹرمپ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں غلط فیصلے کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے پورا خطہ جو ہے وہ جنگ کی بھٹی میں جل اٹھے گا اگر ایک بھی غلط سٹیپ امریکہ نے لیا، کیونکہ ایران پوری طرح سے تیار ہے، اور ایران نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ اگر ایک بار بھی امریکہ نے حملہ کیا تو اسے جنگ تصور کیا جائے گا، اور پورا خطہ جو ہے وہ جنگ کی لپیٹ میں آ جائے گا۔ تو امریکہ سوچ سمجھ کر فیصلہ کرے کہ اسے جنگ اگر کرنی ہے تو وہ افغانستان نہیں ایران سے جنگ کرنے جا رہا ہے۔